أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. आइए आज हम एक नए सबक की शुरुआत करते हैं। अद्दरसुर राबे लेसन नंबर 4। इससे पहले हम इसमें इशारा हाजा और हाजिही के बारे में पढ़ चुके कि हाजा किसे कहते हैं और हाजा का माना क्या होता है, हाजिही का माना क्या होता है, हाजा का इस्तेमाल कब होता है और हाजिही का इस्तेमाल कब होता है। आज हम एक नया इसमें इशारा पढ़ेंगे ज़ालिका और तिलका के बारे में। इसमें इशारा ज़ालिका और तिलका का इस्तेमाल, ज़ालिका माना वो और तिलका का माना भी वो होता है। ठीक है, जैसे कि हमने लिखा है कि हमने सबक नंबर 1 में पढ़ा था कि इसमें इशारा ज़ालिका और तिलका दोनों का माना वो होता है, मगर ज़ालिका मुफ़रद मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल किया जाता है और तिलका मुफ़रद मुअन्नस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हुँ, फिर से एक मरतबा पढ़ लेते हैं कि हमने सबक नंबर 1 में पढ़ा था कि इसमें इशारा ज़ालिका और तिलका दोनों का माना वो होता है, ठीक है ना? मगर ज़ालिका मुफ़रद मुज़क्कर के लिए और तिलका मुफ़रद मुअन्नस के लिए, ठीक है? अच्छा, मुफ़रद मुज़क्कर कौन से लफ्ज़ होते हैं और मुफ़रद मुअन्नस कौन से लफ्ज़ होते हैं? ये इससे पहले हम आपको दर्स सालिस में बता चुके हैं कि मुफ़रद मुअन्नस किसे कहते हैं, ठीक है? अब लिखा है कि अरबी अल्फाज याद करें, फिर ज़ालिका और तिलका को जुमलों में इस्तेमाल करेंगे, ठीक है? क्या है अल-मुफ़रदात वोकैब्युलरी क्या है? सबसे पहले मंज़िलुन क्या है ये? मंज़िल माने घर, इंग्लिश में से हाउस कहते हैं, है ना? बैतुन माने घर, इसका माना होम। तो अरबी में 2 लफ्ज़ आता है, मंज़िल माने भी घर, बैतुन माने भी घर, बल्कि एक लफ्ज़ और आता है दारुन, उसका माना भी क्या होता है? घर, लेकिन यहाँ पर मैंने सिर्फ़ 2 दिया है, एक मंज़िल माना घर, बैतुन माने भी क्या? घर। अच्छा, उसके बाद लिखा है फ़िनाउन माने सहन, फ़िनाउन माने सहन, कॉर्टयार्ड, ओके? ताबक माने मंज़िल, फ्लोर, ताबकुन माने क्या होता है? मंज़िल यानी फ्लोर। मिसआदुन, मिसआदुन माने लिफ्ट, ठीक है? उर्दू में लिफ्ट कहते हैं, इंग्लिश में भी लिफ्ट कहते हैं, मिसआदुन माने लिफ्ट। उसके बाद लिखा है क़ुफ़लुन, क़ुफ़लुन इसका माने क्या होता है? ताला और इंग्लिश में क्या कहते हैं? लॉक, ठीक है? क़ुफ़लुन माने ताला, ओके? उसके बाद लिखा है मिफ्ताहुन, मिफ्ताहुन माने कुंजी, चाबी, जिसे इंग्लिश में की कहते हैं। एक मरतबा फिर से पढ़ लेते हैं शुरू से। बैत मंजिल माने घर, बैतुन माने भी क्या होता है? घर, फिनाउन माने सहन, ताबक माने मंजिल, मिसअदुन इसका माना क्या होता है? लिफ्ट, क़ुफ़लुन माने ताला और मिफ्ताहुन इसका माना कुंजी या चाबी। अच्छा, ये देखिए मर्तबतुन और हशीयतुन माने गद्दा, मैट्रेस जिसे कहते हैं, ठीक है? मर्तबतुन या हशीयतुन माने गद्दा। उसके बाद है मिखद्दतुन, मिखद्दतुन इसका माना होता है कुशन, जो सोफ़े वगैरह पे रखते हैं ना जो तकिया, उसे क्या कहते हैं? मिखद्दा, मिखद्दा, ठीक है? उसके बाद लिखा है विसादतुन माने तकिया, विसादतुन में क्या होता है? तकिया, जिसे इंग्लिश में पिलो कहते हैं। उसके बाद लिखा है गुरफ़तुन माने कमरा, गुरफ़तुन माने कमरा। फुरशातुन इसका माना होता है ब्रश, ठीक है? उसके बाद लिखा है मिग़सलतुन वॉश बेसन, वॉश बेसन जो हम लोगों के घर में होता है, वॉश बेसन, मिग़सलतुन माने वॉश बेसन, ठीक है? सालतुन माने हॉल, सालतुन माने क्या होता है? हॉल, ठीक है? उसके बाद अच्छा, ये जो मैंने अल्फाज दिए हैं, अब देखिए शुरू के जो 10 अल्फाज हैं ये मुफ़रद मुज़क्कर हैं। शुरू के 10 अल्फाज यानी मंजिल, बैतुन, फ़िनाउन, ठीक है? ताबकुन, मिसअदुन, उसके बाद कुफ़लुन और मिफ्ताहुन। ये जो शुरू के 10 अल्फाज हैं, ये क्या है? मुज़क्कर है। और उसके बाद जो है अल्फाज मर्तबतुन, मिखद्दतुन, विसादतुन, गुरफ़तुन, फुरशातुन, ये सब अल्फाज क्या हैं? मुअन्नस हैं। क्यों मुअन्नस हैं? आपको बताया था मैंने कि जिन अल्फाज के आखिर में क्या हो? गोलता हो, वो क्या होगा? मुअन्नस होगा। देखिए, विसादतुन के आखिर में क्या है ये? गोलता। क्या है ये? गोलता। जैसे अच्छा, देखिए यहाँ पर क्या है? गोलता। देखिए, विसादतुन गोलता है यहाँ पे, गुरफ़तुन गोलता है यहाँ पे, उसके बाद फुरशातुन देखिए गोलता है यहाँ पे, उसके बाद नीचे जाएँगे, जैसे मिग़सलतुन यहाँ पे देखिए गोलता है। जिसके आखिर में गोलता होगा, जिस लफ्ज़ के आखिर में, तो हमने आपको बताया था
عام طور پہ وہ لفظ کیا ہوتا ہے؟ مؤنث ہوتا ہے۔ تو شروع کے الفاظ سب کے سب مذکر ہیں، اور 10 کے بعد جو ہے 10 کے بعد وہ سب کے سب کیا ہے؟ مؤنث ہے، کیونکہ اس کے آخر میں گولتا ہے۔ کیا لکھا ہوا ہے کہ نوٹ مندرجہ بالا الفاظ میں شروع کے 7 الفاظ سوری 10 نہیں، شروع کے 7 الفاظ مذکر ہیں اور آخر کے 7 الفاظ کیا ہیں؟ مؤنث ہیں۔ لگا میں نے اس کو حذف کر دیا ہے، ورنہ پہلے میں نے 10 لکھا تھا، اس کے بعد 7 کر دیا ہے۔ 1 2 3، اس کے بعد 4 5 6 7۔ ہاں ٹھیک ہے، 7 الفاظ مذکر ہیں اور 7 الفاظ کیا ہیں؟ مؤنث ہیں، تاکہ یاد کرنے میں آسانی ہو۔ اوکے، تو مندرجہ بالا الفاظ میں شروع کے 7 الفاظ مذکر ہیں اور آخر کے 7 الفاظ مؤنث ہیں۔ کیوں آخر کے 7 الفاظ مؤنث ہیں؟ کیونکہ اس کے آخر میں کیا ہے؟ گولتا ہے۔ اب دیکھیے یہاں پر میں نے اس کو جملہ بنایا ہے کہ ذالک بیتن، کیا لکھا ہوا ہے؟ ذالک بیتن، دس از ایٹ ہوم، دس از اے ہوم، سوری دیٹ از اے ہوم۔ ذالک بیتن، وہ کیا ہے؟ گھر ہے، دیٹ از اے ہوم۔ ذالک کتاب، وہ کتاب ہے۔ ذالک سجل، دیٹ از اے رجسٹر، وہ ایک کیا ہے؟ رجسٹر ہے۔ ذالک مفتاح، وہ ایک چابی ہے، دیٹ از اے کی۔ ذالک مصعد، دیٹ از اے لفٹ۔ ذالک قفل، وہ کیا ہے؟ تالا ہے۔ ذالک مصعد، وہ ایک کیا ہے؟ لفٹ ہے۔ ذالک قفل، وہ ایک تالا ہے۔ اس کے بعد دیکھیں 1 2 3 4، یہ جو چار جو لائن ہے اس میں نے ذالکہ کا استعمال کیا، کیوں؟ کیونکہ سب الفاظ کیا ہیں؟ مذکر ہیں۔ دیکھیے بیتن مذکر ہے، کتاب مذکر ہے، طالب مذکر ہے، باب مذکر ہے، سجل مذکر ہے، مفتاح یہ بھی مذکر ہے، مسعد قفل، یہ سب کے سب مذکر ہیں، تو ہم نے کیا استعمال کیا؟ ذالکہ۔ اب یہاں سے کیا شروع ہو رہا ہے؟ دیکھیے تلکا برایتن، کیا یہ؟ تلکا برایتن، یہاں پر تلکا آیا، کیوں؟ کیونکہ برایتن کیا ہے؟ مؤنث ہے۔ تلکا برایتن، وہ ایک شارپنر ہے، یعنی کیا کہیں گے؟ وہ ایک شارپنر ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ تلکا برایتن، وہ شارپنر ہے، ٹھیک ہے، دیٹ از اے شارپنر۔ تلکا غرفتن، یہاں دیکھیے تلکا یہاں پر آیا، کیوں؟ کیونکہ غرفتن یعنی یہاں اس میں گولتا ہے، یہاں پہ کیا ہے؟ گولتا ہے، اس وجہ سے تلکا غرفتن ہوا، ٹھیک ہے۔ دیٹ از اے روم، وہ ایک کمرہ ہے۔ تلکا نافذتن، وہ ایک کیا ہے؟ وہ ایک ونڈو ہے، وہ ایک کھڑکی ہے، دیٹ از اے ونڈو۔ تلکا وسادتن، وہ ایک تکیہ ہے، دیٹ از اے پلو۔ تلکا طاولتن، وہ ایک میز ہے۔ تلکا فرشاتن، وہ ایک برش ہے۔ تلکا حافلتن، وہ کیا ہے؟ وہ ایک بس ہے۔ حافلہ میں کیا ہوتا ہے؟ بس، یہاں پہ تلکا ہے، کیوں؟ کیونکہ حافلتن کے آخر میں کیا ہے؟ گولتا ہے۔ تلکا صالتن، وہ کیا ہے؟ ایک ہال ہے۔ اچھا اس کو پھر سے پڑھ لیتے ہیں ایک مرتبہ۔ ذالک بیتن، وہ ایک گھر ہے۔ ذالک کتاب، وہ ایک کتاب ہے۔ ذالک طالب، وہ ایک اسٹوڈنٹ ہے، وہ ایک طالب علم ہے۔ ذالک باب، وہ ایک دروازہ ہے۔ ذالک سجل، وہ ایک رجسٹر ہے۔ ذالک مفتاح، وہ ایک کی ہے، وہ ایک چابی ہے یعنی۔ ذالک مسعد، وہ ایک لفٹ ہے۔ ذالک قفل، وہ ایک تالا ہے۔ اب یہاں سے تل کا استعمال ہوگا، کیوں؟ کیونکہ تلکا کے بعد جتنے الفاظ ہیں وہاں پر مؤنث ہے۔ کیوں مؤنث ہے؟ کیونکہ اس کے آخر میں کیا ہے؟ گولتا ہے۔ تلکا برایتن، وہ ایک شارپنر ہے۔ تلکا غرفتن، وہ ایک کمرہ ہے۔ تلکا نافذتن، وہ ایک کھڑکی ہے۔ تلکا وسادتن، وہ ایک تکیہ ہے۔ تلکا طاولتن، وہ ایک کیا ہے؟ میز ہے۔ تلکا فرشاتن، وہ ایک برش ہے۔ تلکا حافلتن، وہ ایک بس ہے۔ تلکا صالتن، وہ ایک کیا ہے؟ ہال ہے، ٹھیک ہے۔ اب آگے ہے واجب صفی، کیا ہے یہ؟ واجب صفی کلاس ورک۔ اقرأ الجمل العربیہ الآتیہ وانقلها الى الانجلیزیہ او الاردیہ، ٹھیک ہے۔ یہ 1 2 3 4 4 4 8 الفاظ ہیں جس کو آپ کو کیا کرنا ہے؟ اس کا انگلش بنانا ہے، یا اس کو اردو میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے، یا انگلش میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد لکھا ہے واجب منزلی، ریڈ دا فلوئنگ انگلش سینٹینسز اینڈ ٹرانسلیٹ انٹو عربک۔ یہ جو 6 الفاظ ہیں اس کو عربی میں بنانا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو کسی طرح کی کوئی دقت ہو تو مجھے واٹس ایپ پر میسج کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور میں واٹس ایپ کا لنک آپ کو گروپ میں بھیج دوں گا، اور ڈسکرپشن میں بھی واٹس ایپ کا لنک ڈال دوں گا۔ کسی طرح کی کوئی بات ہو تو آپ مجھے وہاں پر واٹس ایپ میں جو گروپ بنا ہوا ہے دروس اللغة العربیہ کا، اس میں آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ چلیے ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اور نیکسٹ سبق میں ملیں گے انشاءاللہ۔